अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजूम। मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज मैं शर्फ शम्स के हवाले से बहुत ख़ास नक्श दे रहा हूँ। शर्फ शम्स के हवाले से बताऊँ, शम्स भी कहते हैं, आफ्ताब भी कहते हैं, सूरज भी कहते हैं। ये जो सितारा है, जब दौराए फलक तय करते हुए बुर्ज हम्बल के 19 दर्जे पर पहुंचता है तो इससे शर्फ का दर्जा हासिल होता है। ये फल्की असरात के लिहाज से यह एक पुरतासीर और बुलंद तरीन मकाम होता है, जिसकी तासीर मखसूस अल्फाज व अस्मा के ज़रिए मखसूस शक्ल में अहले जफ़र मुंतकिल कर देते हैं। वो शक्ल जो इसी शर्फ के वक्त उभरेगी, जिसके पास होगी उसको सरफराजी देगी और बुलंद मर्तबा तक पहुँचाएगी और उसके लिए असबाब पैदा करेगी। ये जो मैं लो दूंगा आपको, यानी कि नक्श, इससे आपको इज़्ज़त, तौकीर, मर्तबा, शान व शौकत, शोहरत, बुलंदी, कामयाबी, रोब, दबदबा, सियासी व समाजी कामयाबी, तस्कीर अफसरान, तस्कीर खल्क, गलबाए दुश्मन, दुश्मन पर फ़तहयाबी, मुकदमों में फ़तहयाबी, बराए तरक्की, रिज़्क़, माल, दौलत, पैसा, दुनिया की हर काम इस लो की बरकत से ले सकते हैं। अगर कोई शख्स किसी ओहदे पर कायम है मगर मुसलसल कई सालों से उसको तरक्की नहीं मिलती हो, वो तरक्की पाएगा। मुलाजमत में किसी को जायज़ मकाम नहीं मिलता हो तो वो तरक्की पाएगा। अगर हुसूल मुलाजमत में या अफसरान उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हो तो वो मुलाजमत में हासिल करने में कामयाब होगा। अगर किसी जगह उसका हक़ मारा गया हो, वो अपने हक़ को हासिल करेगा। अगर कोई हकीर और बेएतबार शख्स हो, ना माशरे में कोई मकाम हो, ना दोस्तों में इज़्ज़त हो, तो वो मुकर्रम हो जाएगा। अगर कोई चाहे कि जिस मर्तबे पर है वो तब्दील ना हो या अज़मत व जलाल उसका कायम रहे, तो वो भी आरज़ू पूरी होगी। गर्ज ये है कि शम्स के तमाम कवाकिब में शहनशाह का मर्तबा रखता है और तमाम कवाकिब इसके गिर्द गर्दिश करते रहते हैं। बस इसी किस्म की रूहानियत हस्ब मरातब हर शख्स को मिलेगी जिसके पास इस शम्स के शर्फ का तिलस्म या लो होगी। ये जो मैं आपको टाइम बताऊंगा शर्फ शम्स के हवाले से, ये आपको 24 घंटे का टाइम होगा। आप शम्स की साथ में ये लो बना सकते हैं। साहिब हैसियत लोग जिनको अल्लाह पाक ने ताकत दी है तो वो सोने के पत्रे पे बना सकते हैं, वरना आप चांदी के पत्रे पे बनाएं, उसके ऊपर ये सोने का कलर रंग चढ़ेगा। मजबूरी के सूरत में आप ये गोल्डन कलर का पेपर लेंगे, उस पे आप ये बनाएंगे। वाइट पेपर या कोई और रंग का कलर का पेज आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। बहरहाल शर्फ शम्स का दिन जब आए तो आप अपनी अमल की जगह पे जाएं। अकेला कमरा होना चाहिए, शोर शराबा ना हो, ना कोई आपको डिस्टर्ब करे और उस कमरे में कोई ना हो। कमरा पाक साफ़ हो। अगरबत्ती या ऊद, संदल या ज़ाफ़रान ये पंसार की दुकान से आपको मिल जाएंगे। ये थोड़ा थोड़ा लेके आप ये सुलगाएंगे। ये कोयले मिल जाते हैं, मैजिक कोयले, तो आप उसको जलाएंगे तो उसमें ये थोड़ा थोड़ा आप डालते जाएंगे तो जो उसकी खुशबू होगी तो आपको ये मुतवातर खुशबू, यानी कि बखूर डालते जाओगे तो वो खुशबू पैदा होती जाएगी उसकी। पाक साफ़ कपड़े पहने, आप बावज़ू हों, जिस्म पर कपड़ों पर इत्र लगा लें। उस दिन आप मालूम करें कि इस्लामिक डेट कौन सी है। ये रिजल्ट गैब का चार्ट आपको नज़र आ रहा है। इस चार्ट की मदद से आप बासानी देख सकते हैं कि रिजल्ट गैब आज किस सिमत में। आप उस सिमत में बैठेंगे और रिजल्ट गैब को सलाम करेंगे। सिर्फ इतना ही कहना है, अस्सलाम वालेकुम या रिजल्ट गैब। फिर उसके पीठ पीछे यानी उसके अपोज़िट में आपको बैठना है। मिसाल के तौर पे आज ईस्ट की तरफ है
تو آپ کو ایسٹ کی طرف سلام کرنا ہے، پھر اس کے پیٹھ پیچھے یعنی کہ ویسٹ کی طرف اپنا چہرے کا رخ کرنا ہے۔ اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس کو لوگوں کو سونے کے پترے پہ بناتے ہیں یا چاندی کے یا گولڈن پیپر پہ بناتے ہیں۔ تو جب آپ گولڈن پیپر پہ بناؤ گے تو اس پہ یہ جو زعفران ہے اس کی سیاہی سے آپ لکھیں گے۔ اگر آپ گولڈن یہ یعنی کہ سونے کے پترے پہ چاندی کے پترے پہ بنائیں گے تو یہ آپ کے پاس کوئی نوکیلی چیز ہونی چاہیے جس کے ساتھ آپ یہ نقش بنائیں گے، یا کیل ہونی چاہیے آپ کو، وہ لیں اور اس سے آپ یہ نقش بنائیں گے۔ فرق صرف اتنا پڑے گا کہ جو دھات ہے اس کے اوپر جو رزلٹ ہے وہ آپ کو جلدی ملتا ہے، اور جو وائٹ پیپر یعنی کہ گولڈن پیپر ہوگا اس پہ جو رزلٹ ملے گا وہ آہستہ آہستہ ملے گا۔ یہ جو نقش بنے گا وہ آتشی چال میں بنے گا، کیونکہ شمس آتشی ہے اس لیے مربع آتشی رفتار میں پر ہوگا۔ یہ میں اس کی چال بھی دے رہا ہوں، آپ اس چال کی مدد سے یہ نقش ذوالکتابت پر کریں گے۔ یہ جیسے لکھا ہوا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، یہ 16 خانوں کا باکس ہے۔ اسی چال کے حساب سے آپ نقش پر کرو گے۔ سب سے پہلے آپ 16 خانوں کا باکس بنائیں گے اور اس کے اوپر 7 8 6 لکھیں گے۔ پھر جو میں نے چال دی ہے اس حوالے سے یہ ذوالکتابت نقش پر کریں گے۔ یہ پہلے کھانے میں یا اللہ، پھر 48، پھر 49، پھر 50، پھر 66 67 68، پھر جلالہ، پھر 389 399، پھر 390، پھر الرفی۔ جیسے یہ نقش کی چال جو میں نے دی تھی اس چال کے حساب سے آپ یہ نقش پر کریں گے۔ پھر آپ کو جو اوپر لکھا ہوا ہے قولہ الحق واللہ الملک یہ لکھنا ہے۔ پھر جو 7 8 6 لکھا ہوا ہے اس کے نیچے یہ موقع لکھا ہوا ہے شمس کا، یا جلزیل۔ پھر رائٹ سائڈ پہ ابرسا، صبرسا، سارسا، سولسا یہ لکھنا ہے۔ پھر آپ کو لیفٹ سائڈ پہ وقافی باللہ شہیدہ محمد رسول اللہ یہ لکھنا ہے۔ پھر آپ کو نیچے عبارت لکھنی ہے۔ میں یہ ایک اور نقش دے رہا ہوں، یہ عددی نقش ہے، اوپر سے ذوالکتابت ہے۔ آپ کو جو نیچے عدد ہیں وہ عربک عدد لکھنے ہیں، یہ انگلش کے ورڈ استعمال نہیں کرنے۔ یہ جو میں آگے دے رہا ہوں یہ بھی سیم اسی کا نقش ہے، لیکن یہ حرفی ہے۔ آپ یہ نقش بنائیں یا وہ پہلے جو میں نے نقش دیا تھا وہ بنائیں، ایک ہی بات ہے۔ آپ یہ 2 عدد نقش بنا لیں، میں کہتا ہوں یہ 2 عدد بنا لیں، آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا اس سے۔ جب یہ آپ بنا لیں تو اس کو بخور عود سندل کا دے کر یہ 15-20 منٹ آپ کو اس کو دھواں دیں گے۔ پھر اس کو ریشمی کپڑے میں لپیٹ کر محفوظ جگہ پہ رکھیں۔ جب اتوار کا دن آئے تو آپ ایسی جگہ جائیں جہاں پر سورج طلوع ہوتا آپ دیکھیں، یعنی کہ زمین سیدھی ہو، کوئی بلڈنگ وغیرہ یا کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جو آپ کو سورج طلوع ہوتے وقت آپ کو دقت نہ آئے، یعنی کہ آپ کی سیدھی نظر سورج پہ پڑے۔ یعنی کہ آپ اتوار کے دن فجر کی نماز پڑھ کے ایسی جگہ پہ جائیں گے جہاں پہ سورج آپ کو نکلتا ہوا نظر آئے، تو آپ متواتر سورہ شمس جو پارہ نمبر 30 میں ہے آپ کو اس کو پڑھتے رہنا ہے۔ اس کی تعداد لمٹ نہیں ہے، جتنا پڑھ سکیں آپ پڑھ لیں۔ جب سورج طلوع ہو اس وقت آپ کو پڑھنی ہے، اور جو نقش تھا وہ اپنے سیدھے ہاتھ پہ سامنے رکھنا ہے۔ پھر جب سورج طلوع ہو جائے تو نقش کے اوپر آپ کو یہ دم کرنا ہے، پھر اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے، جو بھی دعا ہو، عزت و مرتبے کے حوالے سے ہو، رزق کے حوالے سے ہو، دولت کے حوالے سے ہو، یہ رب پاک سے آپ کو دعا مانگنی ہے۔ میں نے پہلے شروع میں مقصد جو بتائے تھے، آپ اس لیے یہ بنا سکتے ہیں، تو اس میں سے یا سارے جو بھی ہیں آپ رب پاک سے دعا مانگیں گے۔ پھر اس کو سیدھے بازو پر باندھ لیں گے۔
इंशाल्लाह कुछ ही अरसे में आपको इस नक्शे का पूरा असर नज़र आएगा। आपके जो भी काम बिगड़े होंगे वो सीधे हो जाएंगे। अगर आपको कर्ज़ की तंगी है वो भी इंशाल्लाह इस नक्शे से दूर हो जाएगी। अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही तो इससे आपको मुलाजमत बआसानी मिल जाएगी। कोई भी काम रुका होगा वो भी आपका हल हो जाएगा। शर्फ़ शम्स का टाइम पाकिस्तान टाइम के मुताबिक 8 अप्रैल 2023 7:25 AM से शुरू होगा, जो 24 घंटे चलेगा। आप अपने कंट्री के हिसाब से टाइम सेट करेंगे और शम्स के साथ में बना लेंगे। ये आपको 3 अदद साइतें मिलेंगी। ये आपके पास 24 घंटे का टाइम होगा। इस 24 घंटे में शम्स के साथ में आप ये जो लोए बना सकते हैं। बहरहाल ये इस अमल की पूरी तरतीब थी। अगर कोई बात आपको समझ ना आए तो कमेंट्स बॉक्स में सवाल करें, मैं इसका जवाब दूँगा। जो भी इस अमल को करेगा 100% दुरुस्त पाएगा। अल्लाह हाफिज़।